नेटवर्क से ज्यादा 4G टावर्स के साथ पाकिस्तानी कौम का नंबर 1 नेटवर्क अब है सिर्फ Zong 4G। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज में खुश आमदीद। मैं हूं अजहर इकबाल बंगश। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कोरोना से मुतालिक इमदादी सरगर्मियों को मजबूत बनाने के लिए 3 एहसास इक़दामात का आगाज कर दिया। एहसास राशन पोर्टल, एहसास लंगर एंड पनाहगाह ऐप और वज़ीर-ए-आज़म कोविड फंड की वेबसाइट शामिल। मुस्तहिक अफराद की मदद के तमाम अमल को शफाफ और सियासी मुदाखलत से पाक बनाया गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सदारत में फाटा के इंज़िमाम शुदा इलाकों में तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ्त का जायजा इजलास। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला, वज़ीर खजाना और पंजाब के वज़ीर खजाना की वीडियो लिंक के जरिए इजलास में शिरकत। फाटा के इंज़िमाम शुदा इलाकों में बड़े तरक्याती मंसूबे शुरू किए जा रहे हैं। वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का गुज़िश्ता रोज शुमाली वज़ीरिस्तान में शहीद होने वाले कैप्टन एम सबी इब्रार और सिपाही नवीद अख्तर के अहले खाना को टेलीफोन। शोहदा के अहले खाना से गहरे दुख और अफसोस का इजहार। अल्लाह ताला शोहदा को जन्नत में आला मुकाम और गमज़दा खानदानों को सब्र जमील अता फरमाए। सदर ममलकत। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का पाकिस्तान नेवी वॉर कॉलेज लाहौर का दौरा। यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए और फातिहा खानी की। पाकिस्तान नेवी मादरे वतन की समंदरी हदूद की मुहाफिज है। पाक बहरी अपनी बहादुरी और कुर्बानियों से हमेशा कौम की तवक्कुआत पर पूरा उतरी है। आर्मी चीफ का वॉर कॉलेज के अमले और नेवल स्टाफ कोर्स शुरका से खिताब। मकबूजा कश्मीर में बढ़ते भारतीय मजालिम पर आलमे इस्लाम में तशवीश। LOC पर भारतीय इश्तियाल अंगेजी में इजाफा हुआ है। भारत LOC पर शहरी आबादी को निशाना बना रहा है। भारत की इश्तियाल अंगेजी से खित्ते का अमन मुतासिर हो सकता है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी बरादरी भारतीय अमल का नोटिस ले। वज़ीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी का इजलास से खिताब। वज़ीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी का सऊदी वज़ीर खारिजा शहजादा फैसल बिन फरहान आले सऊद से टेलीफोनिक राब्ता। कोरोना सूरत हाल, दो तरफा ताल्लुकात और मकबूजा जम्मू कश्मीर में जारी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। 80 लाख मजलूम कश्मीरियों की भारतीय इस्तिबदाद से निजात दिलाने के लिए आलमी बरादरी बिलखुसूस मुस्लिम उम्मा को फौरी तौर पर इस सूरत हाल का नोटिस लेना चाहिए। शाह महमूद कुरैशी। मुशीर खजाना डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख की सदारत में काबीना की इक्तिसादी राब्ता कमेटी का इजलास। गंदुम और आटे की मुनासिब दामों दस्तयाबी यकीनी बनाने के लिए निजी शोबे को गंदुम दरामद करने की इजाजत। पंजाब हुकूमत की तजवीज के तहत अगले 2 माह में 9 लाख टन गंदुम आटे की मिलों को जारी की जाएगी। SOPs के तहत स्कूल्स खोलने के मामले पर हुकूमत संजीदगी से गौर कर रही है। तमाम सूबों बशमूल आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान मदारिस और प्राइवेट इदारों से तजावीज तलब की हैं। मामले पर वजारत सेहत और यूनिसेफ से भी मुशावरत जारी है। 70% वालिदैन ने बच्चों को स्कूल्स भेजने पर रजामंदी जाहिर की है। विफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद। पंजाब के वजीर आला सरदार उस्मान बुज़दार से पंजाब असम्बली के स्पीकर चौधरी परवेज इलाही की मुलाकात। बजट सेशन सियासी सूरत हाल और फलाह आमा और कोरोना वबा का फैलाव रोकने के लिए इक़दामात पर गुफ्तगू। चौधरी परवेज इलाही की तजवीज़ पर गुजरात में 500 बिस्तरों पर मुश्तमिल मदर एंड चाइल्ड अस्पताल बनाने की मंजूरी। इत्तेहादियों के साथ मिलकर अवाम की फलाह बहबूद का मिशन जारी रखेंगे। वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार।
پاک افغان بارڈر چمن باب دوستی پر آج سے 2 طرفہ تجارتی سرگرمیاں بحال۔ باب دوستی پر ایکسپورٹ اور امپورٹ کی 250 گاڑیاں روزانہ جا سکیں گی۔ تجارتی حلقوں کی حکومت کے اس اقدام کی تعریف۔ باب دوستی پیدل آمد و رفت کے لیے تا حکم ثانی بند رہے گا۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران پاکستان میں 4,471 افراد میں وائرس کی تصدیق، تعداد 1,81,088 ہو گئی۔ مزید 89 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ مجموعی طور پر 3,590 جاں بحق، 71,458 صحتیاب۔ دنیا بھر میں کورونا سے متاثرہ افراد کی تعداد 90,81,000 سے تجاوز کر گئی۔ 4,71,300 اموات، 48,63,000 صحتیاب۔ امریکہ میں متاثرہ افراد کی تعداد 23,57,000، برازیل میں 10,87,000، روس میں 5,93,000 اور بھارت میں 4,27,000 سے زیادہ ہو گئی۔ امریکہ میں 1,22,000، برازیل میں 50,000 سے زائد جان کی بازی ہار گئے۔ بلوچستان کے مختلف اضلاع میں محکمہ زراعت، پاک آرمی، ایف سی بلوچستان کی مشترکہ تعاون سے ٹڈی دل کے خلاف آپریشن۔ پاک فوج، ایف سی بلوچستان کے جہاز اور ہیلی کاپٹر حصہ لے رہے ہیں۔ گاڑیوں کے ذریعے بھی اسپرے کا عمل جاری ہے۔ اب تک کئی 100 مربع کلومیٹر علاقے کو ٹڈی دل سے کلیئر کر دیا گیا ہے۔ اور دورہ انگلینڈ کے لیے اعلان کردہ قومی اسکواڈ کی کووڈ-19 ٹیسٹنگ مکمل۔ کھلاڑیوں کا دوسرا کورونا ٹیسٹ 25 جون کو ہوگا۔ قومی ٹیم 28 جون کو انگلینڈ روانہ ہوگی۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان 3 ٹیسٹ اور 3 T20 میچز پر مشتمل سیریز اگست اور ستمبر میں شیڈول ہے۔ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے پی ٹی وی نیوز۔ किसी भी नेटवर्क से ज्यादा 4G टावर्स के साथ पाकिस्तानी कौम का नंबर 1 नेटवर्क अब है सिर्फ ज़ोंग 4G। प्राइम मिनिस्टर्स कोरोना रिलीफ फंड में अतिया जमा कराना बहुत आसान है। www.pmcrf.covid.gov.pk पे विजिट करें। डोनेशन का तरीका चुनें। अगर आप डेबिट या क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं तो रकम और ऑर्गेनाइजेशन का नाम डालें। SMS के जरिए डोनेशन के लिए 6677 पर SMS भेजें। ऑनलाइन बैंक ट्रांसफर चुनने पर आपको प्राइम मिनिस्टर्स कोरोना रिलीफ फंड की अकाउंट डिटेल्स दी जाएंगी। जैज़ कैश के जरिए अतियात जमा करवाने हो तो जैज़ कैश ऐप, USSD कोड या जैज़ की वेबसाइट का इंतखाब करें। आप इजी पैसा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आगे आएं और प्राइम मिनिस्टर्स कोरोना रिलीफ फंड के जरिए पाकिस्तान के लिए कुछ मिलकर करें। अगर वो जिंदा है तो उसे साथ लेकर हुआ वादा किया है तुमसे। अगर शहीद हो गया है तो आप इंतकाम लिए बिना वापस नहीं आएंगे। काफिर तो हर जगह है यासिन बादशाह, कबीले में है, महल की राहदारियों में और मुस्लिम उम्मा टुकड़ों में बटी है। हम बेशक इस वक्त अंधेरों में गिरे हैं, लेकिन हमारी फतह का सूरज जरूर तुलू होगा। हमारा मकसद पूरा होने तक हमारे मेहमान रहेंगे।
السلام علیکم ناظرین، پروگرام ایوان سے عوام تک میں آپ کو خوش آمدید. میں ہوں نادیہ مرزا. ناظرین، کووڈ-19 کی صورتحال ہو، اس سے نمٹنے کی تیاریاں ہوں، اس سے نمٹنے کی اسٹریٹجی ہو، یا اس کے بعد آنے والے بجٹ ہو، یا اس سے پہلے کی حکومت کی پالیسی چاہے وہ وفاق ہو چاہے سندھ، اس سے صورتحال یہ ہے کہ سندھ اور وفاق کی آپس میں ٹھنی ہوئی ہے. اگر ہم بہت زیادہ ڈیٹیل میں جائیں نہیں، اور لیٹ می کٹ دا اسٹوری شارٹ، اس میں مسئلہ یہاں پر سارا یہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان نے جب کراچی کا وزٹ بھی کیا اور اس کے بعد انہوں نے دو اہم باتیں کی. ایک اہم بات یہ ہے کہ جس سے جو 18ویں ترمیم ہے اس پر بھی نظر ثانی ہونی چاہیے، اور NFC ایوارڈ پر بھی نظر ثانی ہونی چاہیے. NFC ایوارڈ کی جو تقسیم ہے اس پر بھی ایک ایشو بنا. سندھ گورنمنٹ کہتی ہے کہ 229 ارب جو ہمارا حق ہے وفاق کی جانب سے نہیں دیا جا رہا. وفاق کا جو کیس ہے وہ یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ اگر سب کچھ صوبوں کے پاس چلا گیا جیسا کہ 18ویں ترمیم میں ہے تو پھر وفاق کے پاس بچ کیا جاتا ہے. یہ دو چیزوں کو لے کر تو آپس میں بہت زیادہ مسائل گمبھیر ہو رہے ہیں. ہمیں اچھی طرح سے یاد ہے کہ جب شبلی فراز صاحب جب انفارمیشن منسٹر بنے اس کے بعد انہوں نے فوری طور پر یہی بات کی تھی کہ 18ویں ترمیم پر بھی نظر ثانی کی ضرورت ہے. اس کو لے کر صوبوں کے اور وفاق کے معاملات اس طرح سے ٹھیک نہیں چل سکتے. اس کے علاوہ جس وقت 18ویں ترمیم منظور ہوئی تھی 10 سال قبل ہم چلے جائیں پہلے، لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ سائنسز سیاسیات کے استاد ہیں پروفیسر رسول بخش رئی صاحب، اس وقت ان کا کہنا تھا کہ یہ تین ملک کی بڑی جماعتیں، پیپلز پارٹی، ANC اور اس کے ساتھ ساتھ PMLN، جنہوں نے اپنے اپنے مفادات کا تحفظ کیا ہے. وہ تحفظ کس طرح سے ہے اس کی ڈیٹیل میں آج کے ہم پروگرام میں بات کریں گے. اس کے علاوہ جو آج پینلسٹ ہیں ان سے میں آپ کا تعارف کرا دیتی ہوں، لیکن ایک اور اہم بات جس پر ہمیں آج بات کرنی ہے وہ یہ کہ 22 مئی یعنی عید سے 2 دن قبل جو کراچی میں PIA کا پلین کریش ہوا، آج اس کی رپورٹ ایوان میں پیش کی گئی، اور جو ہوابازی کے وزیر ہیں انہوں نے یہ کہا کہ میرا یہ وعدہ تھا کہ میں اس کو پیش کروں گا. اس پر بھی ہم ذرا بات کریں گے. جو آج کے پروگرام کے پینلسٹ ہیں ان سے آپ کا تعارف کرا دیتی ہوں. باقاعدہ ہم پروگرام کا آغاز کریں گے. شوکت بسر صاحب PTI سے ہمیں جوائن کریں گے. شاہدہ رحمانی صاحبہ پیپلز پارٹی کی MN ہے، وہ بھی ہمارے ساتھ ہوں گی. اظہر صدیق صاحب ایڈوکیٹ ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ ہوں گے. آج سب کو پروگرام میں بہت بہت خوش آمدید. لیکن اس سے قبل میں آپ تھوڑا سا ریکویسٹ کروں گی، تھوڑا سا ٹائم چاہیے آپ لوگوں سے، آپ تمام حضرات سے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ریٹائرڈ ایئر وائس مارشل راؤ احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جو پلین کریش کی ابتدائی رپورٹ ہمارے سامنے آئی ہے اور ہمیں موصول ہوئی ہے، وہ چیزیں میں کچھ آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں. کہا یہ گیا کہ ایئر ٹریفک کنٹرول اور پائلٹ کی غلطی تھی، اور اس میں آپ کو اچھی طرح سے یاد ہوگا کہ آج جو کرو کے ممبرز کے ساتھ ساتھ 97 پیسنجرز تھے جو اس میں شہید ہوئے تھے. 4 رکنی یہ تحقیقاتی ٹیم تھی جس نے اپنی فائنڈنگز دی، جس میں فرانسیسی ماہرین کی خصوصی ٹیم نے بھی اس میں معاونت کی تھی. جو بلیک باکس کا ڈیٹا ہے اس میں کسی ٹیکنیکل فالٹ کا سامنے کوئی شواہد نہیں ملے. کہا یہ گیا کہ جو ایئر ٹریفک کنٹرول اور پائلٹس کی متبادل غلطیوں کی نشاندہی ہوئی ہے جس کی وجہ سے یہ حادثہ پیش آیا. رپورٹ میں باضابطہ طور پر کہا گیا ہے کہ پہلی لینڈنگ کے وقت جہاز 9000 میٹر طویل رن وے کے درمیان میں آ کر ٹکرایا، جس کے بعد پائلٹ طیارے کو دوبارہ لے کر اڑا. رپورٹ کے مطابق لینڈنگ کی پہلی کوشش کے بعد پائلٹ کو جہاز نہیں اڑانا چاہیے تھا. تاہم دوبارہ ٹیک آف کے بعد جہاز کو 17 منٹ تک فضا میں اڑایا گیا، اور اس کے بعد اس دوران اس کے انجنز فیل ہو گئے. تفتیش کاروں نے رپورٹ میں واضح کیا کہ جہاز شروع سے ہی زائد رفتار اور اونچائی سے آ رہا تھا، جبکہ لینڈنگ پوزیشن میں آنے پر بھی جہاز کی اونچائی مقررہ بلندی سے زیادہ تھی. رپورٹ میں اس بات کی بھی نشاندہی کی گئی ہے کہ قانون کے مطابق حادثے کے بعد ایئر ٹریفک کنٹرول کے عملے کو ریلیو کر دینا چاہیے تھا، لیکن ان سے شام 7 بجے تک مکمل ڈیوٹی کرائی گئی. رپورٹ میں واضح کیا گیا کہ جہاز میں کسی قسم کی تکنیکی خرابی کے شواہد نہیں ملے، اور اس کے ساتھ ساتھ بریفنگ میں یہ بھی آگاہ کیا گیا کہ تباہ ہونے والے طیارے نے حادثے سے 1 دن قبل آخری اڑان بھری تھی، اور اس کا آخری چیک اپ 21 مارچ کا ہوا تھا، جبکہ آخری مرتبہ طیارے کا مکمل معائنہ 2018 میں کیا گیا تھا. حکام نے بتایا کہ تباہ ہونے والے جہاز کی عمر 16 سال تھی. وہ 2004 میں تیار کیا گیا تھا، جبکہ اکتوبر 2014 میں PIA کا فلیٹ کا حصہ بنا. مجموعی طور پہ 47,124 گھنٹے محو پرواز رہا. ہمارے ساتھ ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ راؤ عابد صاحب موجود ہیں، ان سے ذرا اس حوالے سے بات کرتے ہیں ان کی کیا رائے. السلام علیکم راؤ عابد صاحب. جی وعلیکم السلام. اچھا راؤ عابد صاحب، یہ جو رپورٹ آئی ہے جو آج ایوان میں پیش بھی ہو گئی ہے، اس پر آپ کیا کامنٹ کریں گے؟ پہلے ہمیشہ یہ کہا جاتا رہا کہ پائلٹ کی غلطی قرار دے کر سارا ملبہ پائلٹ پر ڈال دیا جاتا ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ شاید پہلی دفعہ یہ چیز منظر عام پر آئی ہے کہ ایئر ٹریفک کنٹرول اور اس کے ساتھ ساتھ پائلٹ کی غلطی قرار دیا گیا ہے. آپ کیا کہتے ہیں سر؟ دیکھیے، دنیا بھر میں جو بھی ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں اس میں 85% پائلٹ ایرر
کے طور پہ ایوریج ان کی ساری دنیا میں یہ ملتی ہے. اس لیے یہ کہنا انتہائی غلط اور ان پروفیشنل چیز ہے کہ ملبہ پائلٹ پہ ڈال دیا جاتا ہے. ملبہ ڈلتا ہی پائلٹ پہ ہے بیکاز اس کی ذمہ داری سب سے زیادہ ہوتی ہے اور وہ اس چین میں آخری کڑی ہوتا ہے جو سب کی غلطیوں کا خمیازہ بھگتتا ہے. اگر جہاز میں ٹیکنیکل فالٹ ہے پائلٹ نے ہینڈل کرنا ہے, اگر کوئی قدرتی آفت ہے, کوئی طوفان ہے, موسم خراب ہو گیا ہے, اس نے ہینڈل کرنا ہے. ڈیسیجن لینا ہے کہ وہ کنٹینیو کرے یا واپس جائے لینڈ کرے, یا کوئی کنٹرولر کی غلطی ہو جائے وہ فیل کرتا ہے, یا کوئی اور جہاز اس سے ٹکر مار دے آگے. تو اس لیے پائلٹ آخری وہ ہوتا ہے, اس کا ڈیسیجن میٹر کرتا ہے وہ کیا کرتا ہے. یہ بڑا سمپل ایکسیڈنٹ تھا کہ وہ آیا ہے ٹو بگن وتھ, اس نے جہاز بہت ہائی تھا اپروچ پہ, اس کو ایڈوائز کیا گیا. اس وقت تک ایڈوائزری رول میں ایئر ٹریفک کنٹرولر ہوتا ہے, وہ بتاتا ہے کہ جی آپ اپنی نارمل اس سے اونچے ہیں. پائلٹ نے جواب دیا کہ نہیں میں مینیج کر لوں گا, میں کمفرٹیبل ہوں. اس کے بعد اس نے کنٹینیو کیا ہے. اب جو سٹیج آ گئی تھی اس پہ اے ٹی سی او کو چاہیے تھا کہ اس کو ایگزیکٹو آرڈر دیتا, ایڈوائزری نہ ہوتا, اسے کہتا گو اراؤنڈ دوبارہ آ کے لینڈ کرو. وہ اس نے نہیں کیا. اس کے گیئر پہلی اپروچ میں نیچے نہیں تھے, اسے پائلٹ کی غلطی ہے, اس میں غلطی ہے کو پائلٹ کی, اس نے بھی اس کو یاد نہیں دلایا. تیسری غلطی وہ اے ٹی سی او میں وہ پہلے ریڈار اپروچ پہ تھا, اس نے کنٹرول ٹاور کو ہینڈ اوور نہیں کیا. تو وہ اس طرح کے یہ بہت سارے فیکٹر پھر ایڈ ہوتے گئے. مطلب جس طرح سے رپورٹ میں کہا گیا کہ جو بلیک باکس ہے اس میں جو ڈیٹا ہے وہ ٹیکنیکل فالٹ کسی قسم کا پلین میں نہیں تھا, اور اس کے ساتھ ساتھ ڈیفینیٹلی پلین کے جو ٹیکنیکل ڈپارٹمنٹ ہے اس سے اس کو تو کلین چٹ مل گئی ہے. آپ اگری کرتے ہیں اس رپورٹ سے؟ میں بالکل ایگری کرتا ہوں, بیکاز اگر جہاز میں کوئی خرابی ہو نا تو پائلٹ فوراً رپورٹ کرتا ہے. اگر کوئی چھوٹی موٹی ہو جو وہ مینیج کر سکتا ہے وہ بلیک باکس میں ویڈیو یہ جو وائس ریکارڈر ہوتا ہے اس میں آ جاتی ہے. وہ کو پائلٹ سے مشورہ کرتا ہے, وہ مشورہ کرتا ہے انجینئر سے. تو ایسی کوئی چیز نہیں ہے. تو جہاز کو ٹیکنیکل فٹنس کا سرٹیفکیٹ بالکل صحیح دیا گیا. ٹھیک ہے. راؤ عابد صاحب آپ سے لاسٹ کوشچن یہ کروں گی کہ پائلٹ تو ظاہر ہے ان کے اوپر بہت بھاری ذمہ داری بھی ہوتی ہے, جس طرح سے آپ نے بھی فرمایا, درست فرمایا, اور لیکن بہرحال وہ اب ہم میں نہیں ہے, وہ شہید ہو چکے. اب دوسرا جس کو مود الزام ٹھہرایا ہے وہ رسپانسبل کیا ہے وہ ایئر ٹریفک کنٹرول پر وہاں پر معاملہ, اور انہوں نے کہا کہ ان کو ریلیز کر دینا چاہیے تھا لیکن ان کو ریلیز نہیں کیا, ان کو 7 بجے تک ڈیوٹی کرائی. اس کے ذمہ دار کون ہیں؟ کیا وہ کسی سزا کے مستحق ہیں؟ دیکھیے پاکستان میں یہ ہمارا کلچر جو ہے نا یہ بڑا اس وقت اس کے سارے نیگیٹو وہ پلے کرتے نظر آئیں گے آپ کو ایلیمنٹس. یہ ان کا ڈپارٹمنٹل وہ ہے اور اس کا ڈیفینیٹلی کسی نہ کسی کو اس کی جواب دہی کرنی چاہیے. لیکن جب تک آپ ڈیوٹی میں بیٹھے ہیں چاہے وہ ایکسٹینڈیڈ آورز ہیں, یہ بڑی بیسک ایک ریکوائرمنٹ تھی کہ آپ نے ایک جہاز کو لینڈنگ کے لیے اجازت دی ہے, اسے کنٹرول کیا ہے, وہ ایک غلط حرکت کر رہا ہے, آپ اس کو کیوں نہیں چیک کرتے, کیوں نہیں اسے کہا کہ گو اراؤنڈ اور دوبارہ آپ آؤ. تو وہ جب جہاز 4-5 ہزار فٹ تک ٹچ ڈاؤن نہیں کرتا, یہ وہی اس چیز کا وہ ایک ریزلٹ ہے جو اس کو کہا گیا تھا کہ آپ بہت ہائی ہیں, بیکاز جہاز نے شروع میں ٹچ ڈاؤن کرنا ہوتا ہے, ہر رن وے کی ایک لینتھ ہوتی ہے. جی بہت شکریہ راؤ عابد صاحب آپ کے ٹائم کا. مختصراً یہ کہ ایئر ٹریفک کنٹرول, بڑی حیرت کی بات ہے کہ وہ عملہ جو کہ گائیڈ نہیں کر پایا صحیح سے اور ان کو رسپانسبل بھی رپورٹ میں قرار دیا گیا ہے. جہاز کریش ہوا ہے تقریباً دوپہر کے وقت, اور اس کے باوجود وہ 7 بجے تک اپنی ڈیوٹی پرفارم وہاں پر کرتے رہے, انہوں نے آج کمپلیٹ کیا. اور اچھا ہو کہ جو نئی روایتیں قائم ہو رہی ہیں تو بہت اچھا ہو کہ ان کے رسپانسبل جو بھی ذمہ دار ہیں ان کو ان کی جو ڈیو جو بھی پینل کیا جائے, پینلائز کیا جائے, سزا دی جائے, وہ اپنی جگہ ہے. ویل پروگرام کا آج باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. ذرا میں آج جاننے کی کوشش کروں گی اور اپنے ویورز کے لیے بھی کہ بیسیکلی 18ویں ترمیم ایسا کیا قانون ہے, ایسا کیا آئین ہے معذرت کے ساتھ, کیونکہ وہ اب ایک آئین ہے. 18ویں کے بعد 19ویں, 20ویں, 21ویں, 22ویں, 23ویں ترمیم ہو سکتی ہیں, لیکن 18ویں ترمیم کو ہاتھ نہیں لگایا جا سکتا. اس کی وجوہات کیا ہیں؟ سب سے پہلے شوکت بسر صاحب, آپ تو حکومت ہے, آپ کے پاس میں بعد میں آؤں گی. شاہدہ رحمانی صاحبہ چونکہ پیپلز پارٹی سے ہیں اور اس دور میں پیپلز پارٹی کے دور میں ہوئی تھی. شاہدہ رحمانی صاحبہ, کیا وجہ ہے کہ مطلب آپ لوگ سوچ کے بھی آپ کہتے ہیں کہ اگر کہ 18ویں ترمیم کو ہاتھ لگایا گیا یا اس میں مزید ترمیم کی باتیں ہوئی تو سیاسی بحران پیدا ہو جائے گا, آئینی بحران پیدا ہو جائے گا, ایسا کیوں؟ بہت شکریہ
रहमान रहीम। देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि जो 18वीं तरमीम है कुछ फर्ज वाहिद ने नहीं किए, किसी डिक्टेटर ने नहीं किए, किसी आमिर ने नहीं किए, किसी ऑर्डिनेंस के थ्रू नहीं हुई है। यूनानिमसली ये पार्लियामेंट ने की है, तमाम जमातों ने की है, और किसी एक नुक्ते पे जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की उस वक्त हुकूमत थी लेकिन 2/3 मेजॉरिटी में नहीं थी, एक सादा अक्सरियत के साथ थी। लेकिन जिस तरीके से कंसेशन के साथ तमाम पार्टीज के साथ मुशावरत हुई, बातचीत हुई, और ये कोई पीपल्स पार्टी ने नहीं, ये कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का, अल्लामा इकबाल का वो ख्वाब था जो 1940 के में जो रेजोल्यूशन ऑफ पाकिस्तान हुई थी, वो उस दिन भी ये था कि ये सूबाई खुद मुख्तारी को फौरी तौर पर किया जाएगा। लेकिन बदकिस्मती से इसमें इतना टाइम लगा, बार बार हमारे यहाँ सिस्टम को डिरेल किया जाता रहा, बार बार आमिर और डिक्टेटर आने के बाद तो पीपल्स पार्टी की जब गवर्नमेंट खत्म हो गई शाहिदा रहमानी साहबा, उसके बाद तो किसी ने डिरेल नहीं किया, पीपल्स पार्टी ने अपना मुकम्मल किया अपना टाइम, उसके बाद PMLN ने मुकम्मल किया। लेकिन यहाँ पर मुख्तसर सा सवाल ये है कि आपने कहा कि अक्सरियत जमातें, शाहिदा रहमानी साहबा जरा सुनिए, 3 जमातें थी, PMLN थी, पीपल्स पार्टी थी, कहा यह गया कि अपने अपने आपने जो मफादात थे उनका तहफ़्फ़ुज़ किया। PMLN को हासिल किया हुआ, वज़ीर आज़म की तीसरी दफा की जो पाबंदी थी वो शर्त खत्म हो गई। ANP का देरीना उनके मैनिफेस्टो में था कि सूबा सरहद जो था उसका नाम चेंज करना है, वो हो गया। पीपल्स पार्टी को एक सूबे तक महदूद होना था, उनको तमाम चीजें हासिल हो गई। अगर मैं आपकी इस बात को आपकी बात को 100% सच मान भी लूं, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, सूबों को खुद मुख्तार होना चाहिए, सूबों को आजाद होना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ हुकूमत के ही वजीर ने निशानदेही की है। आप लोग NFC नेशनल फाइनेंस अवार्ड की बात करते हैं लेकिन PFC की कोई बात नहीं करता, क्या ये 18वीं तरमीम में शामिल नहीं था? नादिया, या तो आप बात कर लें या मुझे बात मैम आप ही बात कर लें, मैं सिर्फ फैक्ट को करेक्ट कर रही थी। और जब मैं बात कर रही थी आपने इंटरप्ट किया, फिर आपने एक अपना नंबर लेक्चर दिया। लेक्चर नहीं दिया मैम, मैंने सिर्फ फैक्ट को क्लियर किया, बट यू प्लीज कंटिन्यू। जब मैं आपसे उसी तरफ आ रही थी कि जब तमाम पार्टियों ने यूनानिमसली इसको किया और ये लेजिस्लेशन हो गई, तो इसी चीज को इमरान खान साहब जब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान नहीं थे, अपोजिशन में थे, तो वो इसको बड़ी तरजीह देते थे, इसको बड़ा लाइक करते थे। वो कहते थे कि ये बड़ी अहम है, 18वीं तरमीम पे कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा क्योंकि हमारे सूबों को इसका हिस्सा मिल रहा है, सूबे जो है तरक्की कर रहे हैं। आप उठा के देख लें इमरान खान साहब की वो स्टेटमेंट थी। एक चूक है, मजबूरी ये है कि ये हर बात पे यूटर्न लेते हैं अपनी जाती मफादात के लिए, और जिस ये काम कर रहे हैं मुल्क और कौम को नुकसान पहुंचाने के लिए, सूबाइयत को नुकसान पहुंचाने के लिए, जिस तरह लसानियत को और फिर कवारियत को इस वक्त जो है हवा दी जा रही है। आपने दौरे सिंध की बात की, वहां भी जिस तरीके से इमरान खान साहब ने जाकर सूबाई हुकूमत को बाईपास किया है, चीफ मिनिस्टर सिंह को बाईपास किया है। ये इस वक्त कोविड-19 की एक वबा है, एक तरफ टिड्डी दल की वबा है। जब कौम जो है काफात के अंदर है तो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर को पूरी जो है यूनिटी का और कौम को मुत्तहिद करने का एक विजन होना चाहिए, जो कि 32 से इस वक्त ओके। शाहिदा रहमानी साहबा, इसका जरा जवाब है, हुकूमत वक्त से ले लेती हूँ। शौकत बसरा साहब, आप पर ये इल्जाम है कि आप फिरका वारियत को हवा देना चाह रहे हैं, आप लिसानियत को हवा देना चाह रहे हैं, आप सूबों को कमजोर करना चाह रहे हैं, आप सियासी और आईनी बहरान चाह रहे हैं, तो आप ऐसा क्यों चाह रहे हैं? नादिया, पहले तो आपने जो तैयारा हादसे की बात की, मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक उन तमाम लोगों को जन्नत में जगह दे। 2 लोग उसमें इंजर्ड हुए थे, अल्लाह पाक उनको सेहत दे। आपको याद होगा नादिया, प्राइम मिनिस्टर ने ये इंश्योर किया था कि हम हर सूरत में इसकी तहकीकात करवाएंगे और जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई होगी और रिपोर्ट पब्लिक होगी। माजी के अंदर आप देख लें 70 साल हुए, हादसे भी होते रहे और बहुत कुछ हुआ, लेकिन आए बाएं या मट्टी डाल दी गई, कुछ कार्रवाई नहीं होती थी। मैं समझता हूँ बहुत जरूरी है कि सिर्फ इस PIA की नहीं बल्कि माजी में जो हादसे हुए हैं हम उन रिपोर्ट्स को भी पब्लिक करने जा रहे हैं। जहां तक आपने बात की 18वीं तरमीम की, देखें मुझे नहीं समझ आती, पीपल्स पार्टी एक पुरानी जमात है, खुद अभी शाहिदा रहमानी कह रही थी कि 2/3 मेजोरिटी से ये 18वीं तरमीम पास हुई है। भाई कोई भी आईनी तरमीम जो होती है वो 2/3 मेजोरिटी से ही होती है। कल अगर शाहिदा मुझे बात करने दें, शाहिदा आप ना इंटरप्ट करें ना। अच्छा आपने बात की, मैंने आपको इंटरप्ट नहीं किया, आप टर्न पे बात कीजिएगा। अब अच्छा अब बात सुन लेना, बात सुन ले। अच्छा सब्र तो करें ना, सब्र करें। अब ऐसे है नादिया, जब हम भी अगर कोई तरमीम लेकर आएंगे
وہ بھی 2/3 میجورٹی سے ہوگی. ہمارے پاس 2/3 میجورٹی نہیں ہے, ہمارے پاس 2/3 میجورٹی نہیں ہے. یہ شوشا کیوں چھوڑ رہے ہیں آپ لوگ؟ بسرا صاحب اگر 2/3 میجورٹی نہیں ہے تو سن لیں, میری بات تو سن لیں, میں آرگومنٹ کا کمپلیٹ کر لینے دیں. اگر ہم اس یہ پاس ہوگی تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ آن بورڈ ہوں گے, پہلی بات. اب آپ کہتے ہیں اچھا, جب ان کو ہم کہتے ہیں, دیکھیں 18ویں ترمیم میں ہوا کیا. 18ویں ترمیم میں بہت اچھی بات ہے, ہم خود سمجھتے ہیں کہ صوبے مضبوط ہوں گے, وفاق مضبوط ہوگا. لیکن جب ان کو جب 18ویں ترمیم ہوگی, مجھے بتا دیں تعلیم کا کیا بیڑا غرق کیا ان لوگوں نے, صحت کا کیا بیڑا غرق کیا, اور اس کے بعد اس میں دو تین چیزیں اور بھی ہیں کہ جب نیب کا ادارہ اور الیکشن کمیشن کا ادارہ, اس کو اتنا انہوں نے پولیٹیسائز کر دیا اسی 18ویں ترمیم کے اندر. اب تیسری بات اب دیکھیں جو اس میں ترمیم کی گئی, پارٹی سربراہان کو اتنا فرعون بنا دیا گیا کہ ان کے لوگ ان کے خلاف بول ہی نہیں سکتے ہیں. اب کہنے کا مقصد یہ ہے, وفاق جب بھی کوئی بات کرتا ہے تو 18ویں ترمیم خطرے میں پڑ جاتی ہے. ہم کہتے ہیں کہ آپ کے پاس کتا کاٹنے کی ویکسین نہیں ہے تو 18ویں ترمیم خطرے میں پڑ جاتی ہے. گزارش تو سن لیں, یہ جو صفائی اصل میں ہم ان کی یہ دیکھیں نا, انٹرپٹ کر رہی ہے, انٹرپٹ نہ کریں, آپ اپنی ٹرن پہ بات کریں, میری بات کو انڈرسٹینڈ کر لیں. اب نادیہ, جب ہم کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو وہاں پر ڈلیور نہیں کر سکے, گورننس بری ہے, گولے والا, پاپڑ والا, ٹیٹی والا, پھر کیا کہیں گی؟ یہ صلاحیت کی بات ہوتی ہے, 18ویں خطرے میں پڑ گئی ہے. ہم بسرا صاحب اب ایک سیکنڈ رکیے گا, بسرا صاحب ایک سیکنڈ رکیے گا. ہم صرف سیدھی بات کرتے ہیں جو 18ویں ترمیم کے اندر مسائل ہیں اس کو ہم پارلیمنٹ کے طور پہ ڈسکس کریں گے اور اس کے اوپر بات کریں گے. معذرت, تھوڑا سا خاموش. اظہر صدیق صاحب کو ٹائم دے دیجیے گا. اظہر صدیق صاحب, اس سے وفاق بارہا کبھی اسد عمر صاحب یہ کہتے ہیں کہ نظر ثانی کی ضرورت ہے, شبلی فراز نے بھی کہہ دیا, انفارمیشن منسٹر, انہوں نے کہا کہ آئینی ترمیم بڑی رکاوٹ ہے, پالیسی ہم ایک سے ایسی نہیں رکھ سکتے, خاص طور پہ 3 ایریاز سبجیکٹس کو لے کر, جس میں ہیلتھ ہے, ایجوکیشن ہے, اس کے ساتھ ساتھ فائنینس ہے. اب دوسرا مسئلہ جس کی نشاندہی شوکت بسرا صاحب نے کر دی ہے کہ 2/3 میجورٹی کے بغیر ہم اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتے جب تک پیپلز پارٹی یا پی ایم ایل این آن بورڈ نہ ہو, اس کے آثار نہیں ہیں. کیا اس کے علاوہ کوئی اور آپشن ہے جن پر عمل درآمد کر کے 18 امینڈمنٹ کو یا 18ویں ترمیم کو جو ہے وہ نل اینڈ وائڈ قرار دیا جائے؟ اظہر صاحب کی آواز. اظہر صدیق صاحب, مجھے آپ کی آواز نہیں آ رہی. اب آ رہی ہے جی آواز؟ جی بالکل آ رہی ہے, جی فرمائیے گا. آئین پاکستان 1973 میں جو ایک عمرانی مادہ سوشل کانٹریکٹ ہے, آرٹیکل 238 اور 239 کو سامنے رکھتے ہوئے ترمیم 2/3 اکثریت سے ہونی ہے. جب صوبوں کی باؤنڈریز بدلنی ہوں تو وہ زیادہ سخت ہے. اس میں پہلے صوبے 2/3 اکثریت سے ریزولوشن پاس کریں گے, پھر جائے گا پارلیمنٹ کے پاس, وہاں 2/3 اکثریت سے پاس ہوگا. جو ایشو سمجھنے والا ہے, ہم نے جو تباہی کی ہے اس ملک کی 18ویں ترمیم سے, ذرا پازیٹیو سینس میں دیکھنا ہے. آپ نے شوکت بسرا صاحب جو بات کر رہے ہیں, میں پچھلے 8 سالوں سے معاملے کو لے کر چل رہا ہوں اور کورٹوں میں لے کر چل رہا ہوں. ہم نے ایجوکیشن کا نظام تباہ کر دیا, ایجوکیشن فار سیل ہوگی, انڈسٹری بن گئی, اور کوئی پورے ملک میں ایک سلیبس کا کانسیپٹ, اور جبکہ کہا ہوا آرٹیکل 25A نے, لیکن کوئی عمل درآمد نہیں ہوا. 18ویں ترمیم کا نتیجہ ثمرات ہی ہے نا. پھر آپ آ جائیں ہیلتھ کے اوپر. یہ ہیلتھ والا جو ایشو ہے یہ نیشنل سیکیورٹی ایشو ہے, یعنی بیسیکلی ہیلتھ سیکیورٹی کا ایشو ہے. کووڈ-19 کے پینڈیمک کے بعد اٹ ہیز بین پروون. یس آف کورس, پوری دنیا میں دیکھ لیں نا. ٹرمپ نے کہا میں نے لاک ڈاؤن کرنا ہے, نیو یارک کے گورنر نے کہا میں نے نہیں کرنا, اس نے کہا بھائی میں جو کہوں گا وہ مانا جائے گا. آپ دیکھیں پوری دنیا کے اندر وفاقی سطح پر لیجسلیشن ہوئی. ہمارے یہاں لیجسلیشن ہو ہی نہیں سکتی تھی کیونکہ صوبوں کو شہر چلا گیا ہوا تھا. اب ہیلتھ سیکیورٹی والے ایلیمنٹ پھر یہ سپریم کورٹ نے بھی کہا, اور لاسٹ ٹائم پہ بھی کہا, اور میں نے باقاعدہ سی ایم دی, میں نے کہا اس پہ وفاقی سطح پہ اس پہ لیجسلیشن ہونی چاہیے. تیسرا جو ایشو ہے وہ اسی طرح انوائرمنٹ دیکھ لیں. چوتھا جو خطرناک ایشو ہے جو عمران خان صاحب سارے بات کر رہے ہیں وہ NFC ہے. دیکھیں یہ تھا یہ مکمہ ترمیم تھی. نواز شریف چاہتے تھے کہ تیسری دفعہ کی وزارت عظمیٰ مل جائے. پیپلز پارٹی چاہتی تھی کہ ان کو اتنے مالی اختیارات اور یہ سارے مل جائیں, کل اللہ نہ کرے کہ ایک صوبے میں اتنی حکومتوں کو پوری پاکستان میں حکومت کر سکیں. اگر ادھر سے آ جائے ANP وغیرہ, وہ صوبہ سرحد کا نام بدلنا چاہتے تھے.
किसी ने भी नहीं। और किसने मेन मुतारिक कौन है? रजा रबानी साहब। रजा रबानी साहब का ताल्लुक इन लोगों से, सो कॉल्ड लिबरल और ये इन लोगों के अलावा प्रैक्टिकली बताएं आपने फेडरल लेजिस्लेचर का पार्ट 2 खत्म कर दिया। आपने बैठकर क्या कर दिया? आपने हाथ पकड़ा दिया सूबों के अच्छा करनी भी थी तो अपना प्रोविंशियल जो आपने अवार्ड करना था एनएफसी का, ठीक है, मैं यही सवाल जरा ओके अजहर सदीक साहब, नीचे जाना ठीक है अजहर सदीक साहब रुकिएगा। शाहिदा रहमानी साहिबा से यही सवाल मुझे करना था। बेसिकली शाहिदा रहमानी साहिबा, एनएससी अवार्ड आप डिमांड कर रही हैं फेडरल से और आप कहती हैं वो नहीं देता तो वो लूट रहा है या वो डाका है, चोरी है, सारे अलकाब से नवाजा जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ जब बात आती है पीएससी अवार्ड की तो तमाम जो सूबाई हुकूमतें हैं वो खामोशी तारी कर लेती है। जब बात की जाती है लोकल गवर्नमेंट, मेयर कराची से ही बात करते थे, उन्होंने कहा कि सिंध गवर्नमेंट बताए वो एनएफसी अवार्ड के लिए एक जंग लड़ रही है लेकिन पीएससी अवार्ड पर क्यों खामोश है? शाहिदा साहिबा। देखिए नादिया, बिल्कुल एनएफसी अवार्ड में जो डाका डाला जा रहा है, जो चोरी की जा रही है, जो सिंध हुकूमत का, आप खुद सोचें कि केपीके में कितना हिस्सा दिया जा रहा है। यहाँ इंसाफ की बात कीजिएगा, गिलगित में कितना दिया जा रहा है, कश्मीर में दें, अच्छी बात है, लेकिन सिंध का हिस्सा काटने पे हम एहतजाज करेंगे। और जहां तक आपने कहा कि पीएफसी, तो वो भी होगा। जाहिर बात है कि हर काम प्रॉपर होता है, इस तरह नहीं कि ये वो हुकूमत है जिसने जब ये इक़्तिदार में नहीं थी तो ये कहते थे कि हम लोकल गवर्नमेंट सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करेंगे, केपीके में खत्म कर दिया गया, पंजाब में खत्म कर दिया गया। ये वो लोग हैं जो कहते थे हम कंतरा नहीं लेंगे, कशकोल तोड़ देंगे, ये कहते थे आईएमएफ में नहीं जाएंगे, खुदकशी कर लेंगे, ये कहते थे बजट में रखा गया है जाता है। बजट में मैं सिर्फ एक सवाल आपसे करना चाह रही हूँ माजरत के साथ, जो बजट है उस पर देख के अंदाजा कर लें कि इनको हेल्थ से और एजुकेशन से कितनी मोहब्बत है कि इन्होंने एजुकेशन का बजट जो है 3 गुना से ज्यादा जो है वो खत्म करके रख दिया है। अच्छा, इदारे बंद कर रहे हैं। तो ये की पॉलिसीज है। अगर इस तरीके से जो कि इस्लामाबाद के हॉस्पिटल नहीं संभाल सकते, अल्हम्दुलिल्लाह सिंध के अंदर 10 से ज्यादा NICVD 11 एक NICVD जो मरकज है कराची में चल रहा है, 10 NICVD पूरे सूबे में चल रहे हैं, लीवर ट्रांसप्लांट चल रहा है, SIUD चल रहा है, बेहतरीन अंदाज से पूरे पाकिस्तान के लोगों का फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज होता है। हम उस एनर्जी पे काम कर रहे हैं और इस तरह की हम खिदमत करते रहेंगे। अगर किसी को इस तरह की तकलीफ है तो वो अपने घर में बैठ जाए, जब तक कुछ मेजोरिटी हासिल नहीं होगी आप नहीं कर सकते, जिस तरह आपने कहा। लेकिन इस तरह के इल्जाम तराशिया करना, बहतान लगाना और उसके लिए जवाब ढूंढना, इसको मैं शदीद अंदाज मैं आपसे एक सवाल कर सकती हूँ? वो सुनेगी तो अब सवाल करेंगी ना, उधर रट्टा लगा के आएंगे। बसरा साहब एक सेकेंड ना, अभी बसरा साहब, अभी जो आप लोगों ने सिंध का बजट पेश किया है, सुबह सिंध का बजट पेश किया, उसमें पीएससी अवार्ड का हिस्सा रखा है, एलोकेट किया है? तो अभी सिंध का बजट आया है वो कोविड के दौरान आया है और हमने अपने डेवलपमेंट बजट भी जो है वो कोविड के अंदर डाल दिया है। इस वक्त जो हमें पेंडेमिक की सूरत हाल का सामना है, सिंध गवर्नमेंट ने न सिर्फ उन मजदूरों का, उन सरकारी मुलाजमीन का सबका ख्याल रखते हुए 10% इजाफा भी किया है और हर पीएससी अवार्ड रखा है, मैम नहीं रखा, पिछले साल रखा था। जब हमें एनएफसी अवार्ड के पैसे मिलेंगे तो वो भी रख दिया। ओके, जब एनएफसी अवार्ड भी रखेंगे तो पीएससी में रखेंगे। अच्छा बसरा साहब, आप बहुत हंस रहे हैं, अब जरा बताइए पंजाब गवर्नमेंट ने रखा है? अब सुनिएगा जरा, मैंने उम्मीद करता हूं कि अब शाहिदा रहमानी इंटरप्ट नहीं करेंगी। अभी पहले बात तो ये मैं आपको बता दूं कि एनएफसी वही है। आप जरा बयान निकालने पहले नून लीग को ले लेते हैं। शाहिद खान अब्बासी साहब रिकॉर्ड हैं, उन्होंने कहा जी कि एनएफसी होने के बाद, 18वीं तरमीम होने के बाद वफाक के पास तो पैसे नहीं बचते कि वो सैलरीज भी अदा कर सकें और हम इसके ऊपर बात करने के लिए तैयार हैं। अब आपने कहा पीएफसी, अच्छा मेरी बहन, अच्छा ना बोले ना, आप इंटरप्ट ना करें। मेरी बहन को तो यही नहीं पता, भी कह रही थी एजुकेशन का बजट नहीं रखा और सेहत, और अल्लाह के बंदो यही बात मैं और सदीक साहब कह रहे हैं कि जब आपको पता है इस बात का कि एजुकेशन और सेहत जो है वो तो तमाम का तमाम सूबों का सब्जेक्ट है। और जहां तक अच्छा सुने ना मेरी बात तो सुने, अच्छा आप ना बोले ना दरमियान में, अच्छा आप ये देखे ना, इतने आपको तो मेरी बहन इतने आपको तो इतने मैनेज नहीं है, कब इंटरेस्ट करती है आपको झूठा सब क्या कहूँ आपको मैनेज नहीं है आपके पास मेरी बहन
बहन मैंने भी नहीं उनके पास, आप अपनी बारी पे आप कीजिएगा, ताकि दोनों की बात समझ में आ जाए, तो फायदा तो कुछ नहीं होना। अच्छा सुनिए, अच्छा सुनिएगा जरा, आप अपनी बारी पे बोलिएगा ना। मैं आपको एक चीज बताऊं, अभी मेरी बहन ना वबा वेला कर रही थी, पैसे काट लिए। वफाक इस बार 2874 अरब रुपए सूबों को दे रहे हैं। मैं सिर्फ सिंध का बता दूं, इस साल 2021 में 742 अरब रुपए सूबों को दिए जा रहे हैं, और इस लिहाज से सिंध को 150 अरब पहले से ज्यादा दिए गए हैं। अब मेरी बहन को चूंकि पता नहीं है, उन्होंने अच्छा सुन लेना, उनकी बात तो सुन ले। अब आपने इनको ले ले प्रोग्राम में आप, और मेरी बहन को तरीका होता है बात करने का, आप अपनी टर्न पे अपनी बात कीजिएगा। अच्छा अब नादिया, मैं आपके एक और अर्ज करूं, आपने PFC वाला बहुत अच्छा सवाल किया। अभी हम जो लोकल बॉडीज का निजाम लेकर आ रहे हैं, उसकी मेन थीम ही ये है कि हमारे सूबों की हमारे जो डिस्ट्रिक्ट है, जिनकी जितनी आबादी होगी, जितने वसाइल होंगे, उस लिहाज से बजट तकसीम किया जाएगा। तो इसलिए इनको तकलीफ, अच्छा आप देखें नहीं वस्ता साहब, माजरत के साथ वस्ता साहब, पंजाब में लोकल गवर्नमेंट का जो सिस्टम था उसको पिछले साल डिसॉल्व कर दिया गया, जबकि हमेशा आपके ही लोग यानी PTI की क़यादत ये कहती रही कि हम इसको मजबूत करेंगे, हम इसको स्ट्रेंथन करेंगे। अगर शायद वो बहाल होता तो अभी जो टाइगर फोर्स बनाने की जरूरत है, आप उनको यूटिलाइज ही नहीं कर रहे। हम वो जो हमारा लोकल गवर्नमेंट के जो हमारा अमला है, जो हमारे सारे लोग हैं जो UC लेवल पे काम कर रहे हैं, उनको हम यूटिलाइज ही नहीं कर रहे हैं। अगर उनको यूटिलाइज करें तो मैं तमाम सूबों की बात कर रही हूँ, तो शायद हमें टाइगर फोर्स की भी जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन बहरहाल ये तो एक बहुत अच्छा इकदाम है अपनी जगह, लेकिन लोकल गवर्नमेंट कॉल नहीं है, ये अलमिया है ऐसे जो। अच्छा मैं अजहर सदीक साहब से भी रहमानी साहब अपनी टर्न पे बोलिएगा, मुझे सवाल किया है, क्या बुला लिया इनको आपने? हमारे सवालों का जवाब भी ये दे रही है और अपने सवालों का जवाब भी ये दे रही है। नादिया मैं आपको अर्ज करता हूँ, देखें जो लोकल बॉडीज का निजाम है, हमारी क़यादत का ये अफर्म बिलीफ है कि हमने सूबों ने जब तक हम नीचे इख्तियारात नहीं देते हैं, नीचे फंड नहीं देते हैं, पिछले साल डिसॉल्व कर दिया सारा निजाम, पता नहीं कब इलेक्शन होंगे। मेरी बात सुनिए, हम पास हो गए, लेजिस्लेशन मुकम्मल हो गई है नादिया, और आप देखेंगे बहुत जल्द, आपको प्राइम मिनिस्टर साहब अभी कराची गए थे, वो बताया कि हम बहुत जल्द इंशाल्लाह ये इलेक्शन कराने जा रहे हैं, जो नया हमने सारा निजाम दिया है। अल्लाह करे बहुत जल्द आ जाए। अच्छा एक सवाल मेरा, एक सवाल नादिया से ये पूछे कि एजुकेशन और हेल्थ में अपने पैसे कितने रखे हैं? हमने बजट के अंदर 325 अरब रुपए एजुकेशन के लिए रखे हैं और 400 अरब के करीब हम लोगों ने हेल्थ के लिए रखा है। इनसे पूछे इनने क्या रखा है, पूछे इनसे। अच्छा इनसे बात करती हूँ अजहर सदीक साहब। अब मसला यहाँ पर ये है कि आपने खुद ये जिक्र कर दिया कि जिस तरह ये 18वीं तरमीम हुई, अपने अपने सियासी मफादात हुए पार्टीज के, वट जो भी था, 2/3 मेजोरिटी रिक्वायर्ड है। 2/3 मेजोरिटी बहुत मुश्किल है कि इस वक्त असेंबली को 2/3 मेजोरिटी मिले। कोई और ऑप्शन है क्या? आपको लगता है कि किसी भी हवाले से किसी भी रोल में सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया जा सकता है? नादिया हम टेबल पे रखेंगे, पार्लियामेंट में लेकर आएंगे, तमाम पार्टियों से बात करेंगे, और इसी तरह लेजिस्लेशन होती है कि तमाम स्टेक होल्डर। आपकी बारी पे आप तो ना बोले ना, रुक जाए। अच्छा सॉरी मैंने कहा आप मुझे सवाल किया। नहीं बच्चा साहब कोई नहीं है, लेकिन सॉरी सवाल नादिया आपने पूछा है। देखिए कुछ इश्यूज के ऊपर तो ऐसा है कि सुप्रीम कोर्ट ने खुद रास्ता दिया, आर्टिकल 149 की बात भी की, यानी या कोरोना के हवाले से अगर हेल्थ सिक्योरिटी के ऊपर कहा है कि जो सिक्योरिटी है यह आज भी फेडरल सब्जेक्ट है। सुप्रीम कोर्ट ने तो मौका दिया था वफाकी हुकूमत को, बड़ी देर की मेहरबान आते आते, यानी 3 महीने तो हो गए हैं। वफाकी हुकूमत को कोरोना के ऊपर एक बेहतरीन ऑर्डिनेंस तैयार करके सुप्रीम कोर्ट के पास ले जाना चाहिए था, ताकि कम अज कम हमें हमारे बहुत बड़े जो सियासतदान बातें बड़ी करते हैं, आईने पाकिस्तान क्रेडिट जाता है भुट्टो साहब को, उनके पास, बाकी इनको को पता, रजा रबानी जैसे लोगों को उनको क्या पता क्या आइन क्या चीज है, आइन में बेहतरी कैसे। देखिए हमें जो समझने वाली बात है, आज भी मौका इनके मौजूद है। इसी तरह एजुकेशन को भी आप सिक्योरिटी में लेकर जाएं, आप एनवायरमेंट को भी सिक्योरिटी, नेशनल सिक्योरिटी में लेकर जाएं, यानी ये 3 सब्जेक्ट तो ऐसे हैं तो इसमें आइन की शायद तरमीम ना जरूरत पड़े, आप मामले सुप्रीम कोर्ट के पास लेके जाएं और ये सारे के सारे वफाक अपने हाथ में ले जाएं।
میری بہن نے ایک بات کی تھی، اس کا جواب دینا بڑا، 3 اسپتالوں کا ذکر کیا. ہمارے یہاں بڑا مسئلہ ہے کہ ہم کٹ اینڈ پیسٹ پہ جاتے ہیں. سندھ گورنمنٹ نے 18ویں ترمیم پہ جب یہ معاملہ آیا تو ایک امپلیمنٹیشن کمیٹی بنی کہ جو وفاق کے ادارے ہیں، شیخ زاید ہاسپٹل لاہور میں، NICVD اور جناح جو ہے نا یہ بھی وفاق کے ادارے تھے. ایک معاملہ چیلنج ہوا، وہاں کے رہائشی نے، سندھ ہائی کورٹ نے کہا نہیں یہ صوبوں کے نہیں ہیں، وفاق جانے، وفاق کنٹرول کرے. سندھ گورنمنٹ نے چیلنج کیا سپریم کورٹ میں، سپریم کورٹ نے کہا نہیں یہ وفاق کے ہیں، یہ کنٹینٹ ہو رہی ہے ساری. مذاق بنا ہوا بلاول نے، وہ باتیں کرتے ہیں کہ ہم لے جانے نہیں دیں گے. بھائی ججمنٹ پڑھو، آپ کو آئین پاکستان، یہ وفاق PTI کو نہیں ہے. وفاق وفاق ہے، فیڈریشن ہے. اب تو PTI ہے، کل کوئی گورنمنٹ بھی ہوگی تو ہمیں تو اسٹیٹسمین بن کے ذہن میں رکھنا چاہیے. صدیق صاحب، تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عملاً طور پر اس وقت جو سندھ میں ہاسپٹلز ہیں، چاہے وہ جناح ہاسپٹل ہو یا سول ہاسپٹل ہو، وہ وفاق کے اندر کام کر رہے ہیں؟ نہیں، صرف میں بات کر رہا ہوں جناح ہاسپٹل کی، میں بات کر رہا ہوں NICVD کی، میں شیخ زاید کی پنجاب میں بات کر رہا ہوں. یہ وفاق کے ہیں، یعنی سارے ہاسپٹل نہیں ہیں. وہ جو کہ صوبائی سبجیکٹ ہے وہ جو مرضی کریں. یہ ہاسپٹل وفاق کے ہیں اور سپریم کورٹ تک ہار چکے ہیں. نظر ثانی کی درخواست دائر کی تھی، اس میں بھی کچھ نہیں ہے، چونکہ انٹرپریٹیشن ہو چکی ہے. یہ کیسز پڑھنے چاہیے، یہ بلاول صاحب کو بھی پڑھنے چاہیے، ان کو جماعت کو بتانا چاہیے، سندھ گورنمنٹ کو بھی کہ حقائق سچ بتایا کریں. ایشو یہ نہیں ہے کہ ہم سیاست ہم لڑ رہے ہیں اپنی جماعتوں کے چکر میں. ہمیں قانون پہ عمل درآمد کرنا ہے. وفاق ہمیں جو دیکھے نا، آئین پاکستان نے کہا، آئین پاکستان کے جو انہوں نے 18ویں ترمیم کی اور اس کے بعد اگلی بات سن لیں کیا بڑی، آپ کو پاکستان کی فیڈریشن کو برقرار رکھنا ہے. انہوں نے کنفیڈریشن بنا دیا پاکستان کو. آپ نے کئی سبجیکٹ ایسے ہیں جو مشترکہ مفادات کونسل کے پاس لے گئے ہیں، یعنی پتہ ہی کچھ نہیں. جب بھٹو صاحب نے بنایا تھا تو 4 چیزیں رکھی تھی CCI کے حوالے سے. وہ رکھی تھی اپنا آپ کی بجلی، گیس، ریلوے. بھائی وہ یہ سارے صوبوں میں چلنی تھی، لیکن یہاں جو ہو رہا ہے یہاں سیاست ہو رہی ہے. اچھا ٹھیک ہے، میں ذرا کرنٹ سینیریو پہ آ جاتی ہوں، اس پینڈیمک پہ آ جاتی ہوں. شاہدہ رحمانی صاحبہ، آپ کو نہیں لگتا کہ اس وقت جو ہے یہ ٹائم مناسب نہیں ہے صوبوں کی اور وفاق کی لڑائی میں؟ اگر کچھ، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ پوری 18ویں ترمیم کو اٹھا کے لپیٹ دیں، آپ لوگوں کی بڑی محنت ہے، صوبائی خود مختاری ہے، اس کی بڑی اہمیت ہے، لیکن سوال یہاں پر یہ ہے کہ اگر ہیلتھ ہو گیا، ایجوکیشن ہو گیا اور اس کے ساتھ ساتھ فائنینس کو بھی ابھی آپ ظاہر PTI کا ایک بہت بڑا ایک گورنمنٹ کا ایک ایشو ہے، مگر ہیلتھ کو لے کر پینڈیمک کے سینیریو میں ہم ایک مروجہ نیشنل پالیسی نہیں بنا پائے. اس کی وجہ سے کنفیوژن بھی ہوا، مس انڈرسٹینڈنگ بھی ہوئی. اسمارٹ لاک پہ کرٹیسزم ہوتا رہا صوبائی سطح پر، آپ کی سطح پر، یہاں پہ وہ اسمارٹ لاک، لیکن عملاً حقیقتاً یہ ہے کہ اس کا کراچی میں بھی کوئی کمپلیٹ لاک ڈاؤن نہیں ہے، اسمارٹ لاک ڈاؤن ہے. اس کے باوجود مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے. وہی اسمارٹ لاک ڈاؤن اسلام آباد میں ہے، مریضوں کی تعداد میں کمی واقع ہو رہی ہے. کیا وجہ ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ جتنا کراچی میں ٹیسٹ ہو رہے ہیں روزانہ کی بیسس پہ 13 سے 14 ہزار ٹیسٹ ہو رہے ہیں، وہ پورے پاکستان کو ملا لیں تو اتنے ٹیسٹ پورے پاکستان میں نہیں ہو رہے ہیں. جتنا زیادہ ٹیسٹ ہوگا اتنا زیادہ ہی فائنڈ آؤٹ ہو گئے کہ کس کو پیشنٹ ہیں یا نہیں ہے. ٹھیک ہے، نمبر 1 یہ باتیں ہی کر سکتے ہیں، اس طریقے سے باتیں کر کے انتشار پھیلایا جا رہا ہے. آپ نے بات کی ان کی کارکردگی، تو BRT سے ہی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ انہوں نے جو BRT کلچر کے اس طرح پاکستان کا کر دیا. یہ بات کر رہے تھے کہ یہ بالکل کورٹ کا یہ فیصلہ آیا تھا کہ یہ جو ہے وفاق کو دے دیا جائے، لیکن وفاق سے سنبھالا نہیں گیا. 1 مہینے کے اندر دوبارہ صوبہ سندھ کو دے دیا گیا. اگر وفاق لے لیتا تو ہمارے بھی تقریباً 20 ارب روپے بچیں گے جو ان اداروں پہ خرچہ ہو رہا ہے اور جو ہم قوم کی خدمت کر رہے ہیں. آپ جیسے متعصب اور تعصب پسند لوگوں نے انتشار پھیلا کے اس طرح سے آئین کے اندر جو ہے آپ شکے ڈالتے ہیں. آپ وہ لوگ جو اس پاکستان کے لیے اپنی زندگیوں کو خرچ کر رہے ہیں، جو پاکستان کے لیے اپنی خدمات کر رہے ہیں، رضا ربانی جیسے لوگ، جن کو تمام لوگ، آپ کو بڑی تکلیف ہے ایسے لوگوں سے کیونکہ وہ سچی بات کہتے ہیں. آپ اور آپ لوگ اس طرح کی باتیں اس طرح سے آپ بات کرتے ہیں، آپ آئے اور بات کرتے ہیں. ایک سیکنڈ نا، اپنی ٹرن پہ پلیز بات کر لیجیے گا. لیٹ اٹ کمپلیٹ. لوگ آتے ہیں اور اس طرح کی باتیں پھیلا کے ہم پر کنفیوژن کا شکار کرتے ہیں. اچھا
पीछे वो काल शदीद साहब एक सेकंड रुकिएगा। शाहिदा रहमानी साहबा आपसे भी रिक्वेस्ट करूंगी, डीसी इस्लामाबाद हमजा शफकत साहब हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, जरा मैं उनसे बात कर लेती हूँ। अस्सलाम वालेकुम हमजा शफकत साहब। जी वालेकुम सलाम। अच्छा हमजा साहब, यहाँ पर पहले तो मुझे ये बताएं, मैं दूसरे सब्जेक्ट पे बाद में आती हूँ। टेस्टिंग कैपेसिटी की बात हो रही है, मैंने कहीं पे आपको सुना था, इफ आई एम रॉन्ग प्लीज करेक्ट मी आप, कि आपने ये कहा था कि टेस्टिंग कैपेसिटी के हवाले से अगर कंपैरिजन किया जाए तो इस्लामाबाद में इस वक्त सबसे ज्यादा टेस्ट हो रहे हैं। आपसे कोई सवाल किया गया था कि इस्लामाबाद में बहुत ज्यादा केसेस हो गए हैं कोविड-19 के। जी इस्लामाबाद में अभी तक हम डेली जो है 3000 के करीब टेस्ट करते हैं, जिनमें से 2000 के करीब टेस्ट जो है NIH करते हैं और 1000 जो है बाकी लेबॉर्ट्रीज करती हैं। इस्लामाबाद में ओवरऑल जब से ये टेस्टिंग स्टार्ट हुई है हम तकरीबन 1 लाख के करीब टेस्ट कर चुके हैं, और उस लिहाज से इस्लामाबाद की अगर कंपैरिजन करें बाकी हिस्सों से मुल्क में या इसको दुनिया के बाकी भी बड़े शहरों से करें तो इसकी परफॉर्मेंस काफी अच्छी है एज फार एज टेस्टिंग कैपेसिटी इज कंसर्न। अच्छा, दिस इज द रीजन कि आप इस्लामाबाद में केसेस भी ज्यादा सरफेस हो रहे हैं, हाईलाइट हो रहे हैं? नहीं, मैं आपको बताता हूँ, इस्लामाबाद के अंदर 1 लाख टेस्ट हो चुके हुए हैं। 1 लाख टेस्ट में से हमारे जो पॉजिटिव केसेस आए हैं वो 10,000 हैं, यानी कि हमारे 10 जितने टेस्ट हुए हैं उनके 10% केसेस हुए हैं। बाकी भी मुल्क के अंदर जहां जहां पाकिस्तान में ओवरऑल देखें तो जितने टेस्ट हुए हैं उनमें 20% पॉजिटिव आ रहे हैं, तो उस लिहाज से तो हम एवरेज में काफी बेहतर हैं। इस 10,000 में से भी जो इस्लामाबाद में 10,000 लोग पॉजिटिव आए हैं उनमें से 5,000 रिकवर कर चुके हुए हैं, और बाकी जो 5,000 हैं वो 7-8 बड़ी बड़े हॉटस्पॉट्स में हैं, जिनमें से हम 3 को सील कर चुके हुए हैं, और बाकी को इंशाल्लाह हम स्मार्ट लॉकडाउन की पॉलिसी को ज़हन में रखते हुए आज नोटिफिकेशन कर देंगे। परसों से सेक्टर G10, G7, G6 इनके कुछ हिस्से हम सील करते जाएंगे, जिससे उम्मीद है कि हम फर्दर इसकी जो फैलाव है उसको मजीद जो 10% से कम करके हम 5% तक ले आएंगे इंशाल्लाह। आपके पास कोई कैलकुलेशन, कोई टाइम फ्रेम है कि कब तक आपके जहन में है कि कब तक एटलीस्ट कंट्रोल कर लेंगे कि और ज्यादा स्प्रेड ना हो या बहुत स्प्रेड ना हो? अभी जो हमने सेक्टर G9 सील किया, I8 सील किया, I10 सील किया, तो ऑटोमेटिकली जो डेली हमारे 600-700 केस होते थे अब वो डिक्रीज होके 300 केसेस तक आ गए हैं। अगर तो डेली 300 केसेस होते रहे तो फिर हमारे कंट्रोल में रहेगा, लेकिन हमारे सामने बहुत बड़ा चैलेंज आ रहा है ईद उल अजहा का। अगर ईद उल अजहा में लोगों ने मंडियों के ऊपर आना शुरू कर दिया और SOP की फॉलोइंग नहीं की और उसी तरह लोग आपस में मिलते रहे जैसे वो पिछली ईद में मिले थे, तो मैं समझता हूँ कि फिर ये हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज होगा और हमारे लिए कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होगा। लेकिन अगर ईद के ऊपर कोई ऐसी SOP पॉलिसी बनाने में हम कामयाब हो गए कि जिसमें लोग घरों में बैठे हुए इंटरेक्शन किए बगैर अपनी तमाम सुन्नत इब्राहिमी जो है उसको भी पूरा कर सकें, अपने इस्लामी फराइज भी पूरा कर सकें और SOPs के मुताबिक फासले पे भी रहें, तो फिर इंशाल्लाह हम इसको मेंटेन कर लेंगे। इस्लामाबाद की हद तक मैं अल्लाह ताला से बहुत उम्मीद करता हूँ कि ये हम कर्व जो है इसको फ्लैटन कर देंगे। ठीक है, ब्रिलियंट। अच्छा, एक और मुझे बात बताएं, इस्लामाबाद के हवाले से बहुत ज्यादा आ रहा था कि कुछ दवाइयों की भी होर्डिंग, दवाइयों की अद्वियात की बहुत ज्यादा कमी हो रही है, शॉर्टेज हो रही है या वो ज़ख़ीरा अंदोज़ों ने उसको रोक लिया है। इस हवाले से जरा डिटेल बता दीजिएगा, खासतौर पे जो कोई इंजेक्शन भी हैं और उसके साथ साथ कोई फर्दर मेडिसिन भी हैं। जी बिल्कुल, आपने ठीक कहा कि ये बड़े ही दुख की बात है और मुझे तो बड़ी शर्म आती है जब मैं ये सुनता हूँ और देखता हूँ और अपने पाकिस्तानी भाइयों और ताजरों के बारे में ये जानता हूँ कि जैसे ही किसी चीज की मार्केट में जरूरत पड़ती है उसको फौरी तौर पे वो ब्लैक में करने की कोशिश करते हैं। लेकिन इस पे इस्लामाबाद इंतजामिया ने फौरी एक्शन लिया। हम तकरीबन 15 लाख के करीब जुर्माने कर चुके हुए हैं और हमने ड्रैप के साथ मिलके, और इस्लामाबाद के लोगों के लिए खुशखबरी है कि इस्लामाबाद में एक नई हेल्थ केयर रेगुलेटरी अथॉरिटी भी बना दी गई है जिसका 3 दिन पहले नोटिफिकेशन हुआ है। तो हम तीनों ने मिलके अल्हम्दुलिल्लाह अभी इस्लामाबाद के अंदर एक्टेमरा का इंजेक्शन भी मौजूद है और जो हमारे स्टीरॉइड्स के इंजेक्शन थे जो सस्ते थे वो भी हमने इंश्योर कर दिए, और हमने इस पे सख्ती से एक्शन दिया हुआ है कि अगर किसी फार्मेसी ने या होलसेलर ने इसको ब्लैक में बेचने की कोशिश की तो इसकी सजा 6 महीने की है और वो अदालतों के पास मामला नहीं जाएगा, बल्कि ये इंतजामिया ही 6 महीने तक की कैद की सजा सुना सकती है। तो एक बड़ा क्विक एक्शन है और इस्लामाबाद की हद तक इसमें बहुत बेहतरी आ रही है। कुछ लोग हैं जो इसमें हमारे खिलाफ कर भी रहे हैं और हमारी इन पावर्स के खिलाफ भी बातें करते हैं और कहते हैं कि जी हम ये गलत है और इस्तेहसाल होगा, लेकिन मेरे ख्याल है कि जिस तरह के मुल्क के हालात हैं इसमें हम किसी सूरत में
کسی کو اس پوائنٹ کے اوپر استحصال کا موقع نہیں دے سکتے. اس کو تو میں بھی انڈورس کروں گی کہ جس طرح سے آپ فوری طور پر ایکشن لیتے ہیں, دین اینڈ دیر والا فوری اس چیز کو رسپونڈ بھی کرتے ہیں کسی بھی کمپلین کو, تو میرا خیال ہے کہ جو بھی اس سے بلیک کر رہے ہیں یا آرڈرز ہیں ان کو تو فوری طور پر ڈرنا چاہیے اور اپنی حرکتیں ختم کر دینی چاہیے. لاسٹ کوشچن, اسلام آباد میں اسمارٹ لاک ڈاؤن ہوا, کراچی میں بھی اسمارٹ لاک ڈاؤن ہوا, کیا فرق ہے, کہاں کوتاہی ہو گئی کہ اسلام آباد میں تو ہمیں اسمارٹ لاک ڈاؤن کے ثمرات نظر آ رہے ہیں, لیکن دوسری طرف جب کراچی میں اسمارٹ لاک ڈاؤن ہوتا ہے تو وہاں پر کیسز میں اضافہ ہو جاتا ہے, وجہ کیا ہے, کیا لگتا ہے آپ کو؟ اچھا, اسلام آباد کے نا میں آپ کو بتاتا ہوں دو باتیں ہیں, اس میں کوئی یہ نہیں ہے کہ میری کوئی قابلیت ہے یا انتظامیہ کی. اسلام آباد میں پہلی بات یہ ہے کہ یہاں پر میجسٹریسی کا نظام ہے, یعنی کہ یہاں پر انتظامیہ کو 3 سال تک کی سزا دینے کی پاور ہے, جس کی وجہ سے ہم فوری طور پہ اگر کوئی وائلیشن ہو تو اس پہ ہم ایکشن بھی لیتے ہیں, جیل بھی بھیجتے ہیں, جرمانے بھی کر سکتے ہیں. سندھ میں کیونکہ میجسٹریسی کا نظام نہیں ہے تو وہاں پر پولیس اور انتظامیہ کے درمیان ہمیشہ ایک گیپ نظر آتا ہے. ایک دوسری بات میں آپ کو بتاؤں کہ اسلام آباد ایک بڑا پڑھا لکھا اور بڑا آرگنائز شہر ہے. میرے لیے بہت آسان ہے کہ میں سیکٹر G9 کو سیل کر دوں, کیونکہ وہ ایک اسکوئر کی شکل میں ہے, 2 بائی 2 کلومیٹر کا پورا سیکٹر ہے اور اس کے 12 یا 13 انٹری اور ایگزٹ کے راستے ہیں. آن دی ادر ہینڈ اگر آپ کراچی میں چلے جاؤ, وہاں پہ تو 5-5 کلومیٹر کی ایک روڈ ہے جس کے اوپر گھر ہی گھر بنے ہوئے ہیں, تو اس میں اگر وہ لاک ڈاؤن کرنا بھی چاہیں تو کہاں پہ کریں گے, کس گلی میں کریں گے؟ بالکل درست. بہت شکریہ حمزہ شفقت آپ کو, اور میں تو ہیٹس آف بھی کہوں گی, آپ کو کانگریچولیٹ بھی کہوں گی آپ کی سکسیس کے لیے, اور وش بھی کریں گے آنے والے ٹائم کے لیے. بہت شکریہ. اچھا جی, ٹیسٹوں کے حوالے سے میں آپ کو فگر دے دوں, ابھی تک آپ کس بات کو جواب دینے لگے, رک جائیں نا بسرا صاحب, میں نے تو سوال بھی نہیں کیا. شاہدہ رحمانی صاحبہ, رک جائیں نا بسرا صاحب, آتے. شاہدہ رحمانی صاحبہ, کووڈ-19 آپ کہتے ہیں کہ لاک ڈاؤن ہوتا ہے, نہ اسمارٹ ہوتا ہے نہ اگلی ہوتا ہے, بس لاک ڈاؤن ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ عملاً اس وقت اسمارٹ لاک ڈاؤن ہی ہے سندھ میں اور کراچی میں, نہیں؟ دیکھیں نادیہ, جو ہم نے 28 فروری کو جو لاک ڈاؤن شروع کیا اور اس کے بعد مارچ میں مکمل طور پہ ہم نے 8 مارچ سے لاک ڈاؤن کیا تھا, لیکن جب پرائم منسٹر کا یہ اسٹیٹمنٹ آیا کہ فلو یہ جو کووڈ ہے یہ ایک فلو ہے اور اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, پھر کیمرا سے بھی انہوں نے یہ میسج چلوایا کہ یہ عام نزلہ کھانسی ہے, اس سے کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں, اس سے کوئی موت واقع نہیں ہوتی, تو لوگوں کا کانسیپٹ یہ چلا گیا کہ اس سے کوئی خطرناک نہیں ہے. ہمارے ملک میں تو ویسے بھی انہوں نے یہ کہا کہ یہ جوانوں کو نہیں ہوتا اور یہ اس سے کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں, تو لوگوں نے اس کو بڑا مطلب لوگوں نے آپ پہ بلیو نہیں کیا, لوگوں نے وزیر اعظم نے ٹرسٹ کر لیا, یہ کہنا چاہ رہی ہیں؟ جب سپریم کورٹ کا یہ ڈیسیژن آ گیا کہ لاک ڈاؤن ختم کر دیں, مارکیٹ کھول دیں, سب کچھ کر دیں, ٹھیک ہے, اس کے بعد پلیز ریسپونڈ کر دیجیے گا, 1 منٹ ہے. اوکے, شاہدہ رحمانی صاحب ٹائم نہیں ہے, بہت معذرت, ٹائم نہیں ہے, ریسپونڈ کر دیں, رننگ آؤٹ آف ٹائم. وفاقی حکومت کا برداشت نہیں ہوا اور اس کے خلاف ایک باقاعدہ مہم چلائی. ٹھیک ہے, آئی گاٹ اٹ. شاہدہ رحمانی صاحبہ, ہوگی آپ کی بات. اگر کو فیل کرنے کی کوشش کی گئی, بستا صاحب کی بات ہو رہی ہے اس کا ٹائم. بستا صاحب جی جی لاسٹ منٹ ہے, ریسپونڈ کر دیں کوئی پلیز. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں سیکشن فگر درست کر لیں, ابھی 4,000 ٹیسٹ زیادہ پنجاب میں 3,75,000 اور سندھ میں 3,19,000 ٹیسٹ ہوئے ہیں. یہ ہے ٹیسٹنگ کیپیسٹی ابھی تک. اچھا, ابھی میں شاہدہ رحمانی صاحب کو سن رہا تھا, اچھا جب کوئی برا کام ہونا ہے وہ کھاتے ڈال دو مرکز کے, میٹھا میٹھا ہاتھ پر کڑوا کڑوا تھو. جب کہا جا ٹارزن بن رہے تھے سندھ والے کہ ہم نے کورونا کو کور کر لیا, ہم نے کورونا کو شکست دے دی, آج جب وہاں پر حالت یہ ہے تو کہا کیا جا رہا ہے, جو پرائم منسٹر نے کہیں گے, جو وفاق کہے گا. ٹھیک ہے, میں اظہر صاحب سے بھی لاسٹ کوشچن کر لیتی ہوں. اظہر صاحب, اوکے بسر صاحب, اظہر صاحب مجھے بتائیں کہ اس کا نیشنل کنسنسس کی کتنی ضرورت تھی ہیلتھ سیکٹر کو لے کر تاکہ ایک نیشنل پالیسی مرتب کی جا سکے, اور آپ کو لگتا ہے کہ 18ویں ترمیم پہ کی وجہ ایک بہت بڑی ہرڈل ہے اس میں؟ دیکھیں, اصل میں تو پرابلم تو یہی ہے نا, اسی لیے یہ وفاق کوئی لیجسلیشن کر نہیں رہا کہ اس حوالے سے کہ کل صوبوں میں کوئی لسانیت کی یا اس طرح کی بات نہ آ جائے. حالانکہ سپریم کورٹ نے بڑا واضح کہا تھا کہ نیشنل سیکورٹی کو سامنے رکھتے ہوئے میں بڑا کلیئر ہوں اس حوالے سے. 18ویں ترمیم شاید اس کے لیے کوئی ہرڈل نہیں ہے.
हैं, मीटिंग होती ओके है। फाइन, बहुत शुक्रिया अजहर सदीक साहब, सैयद रहमानी साहबा, शौकत बसरा साहब। मुख्तसरन ये कि बात तो ये होती है कि जी कंफ्यूजन है, बहुत ज्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग है, बात को सही से डिलीवर नहीं किया जा रहा, अवाम किस पे भरोसा करें? जब चार तरफ की आवाजें आएंगी तो अवाम कंफ्यूज होगी। इस वक्त जरूरत है नेशनल पॉलिसी की, नेशनल कंसेंसस की। वो तभी होगा जब ऐसे सब्जेक्ट है हेल्थ, फाइनेंस या एजुकेशन, उसको सेंट्रलाइज किया जाएगा, 8वीं तरमीम से निकाला जाएगा। नादिर मिर्जा को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज। अगर वो जिंदा है तो उसे साथ लेकर आऊंगा, वादा किया है तुमसे। अगर शहीद हो गया है तो आप इंतकाम लिए बिना वापस नहीं आएंगे। काफिर तो हर जगह है अफजल बादशाह, कबीले में है, महल की राहदारियों में, और मुस्लिम उम्मा टुकड़ों में बटी है। हम बेशक इस वक्त अंधेरों में गिरे हैं, लेकिन हमारी फतह का सूरज जरूर तुलू होगा। हमारा मकसद पूरा होने तक हमारे मेहमान रहेंगे। प्राइम मिनिस्टर्स कोरोना रिलीफ फंड में अतिया जमा कराना बहुत आसान है। www.pmcrf.covid.gov.pk पे विजिट करें। डोनेशन का तरीका चुनें। अगर आप डेबिट या क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं तो रकम और ऑर्गेनाइजेशन का नाम डालें। SMS के जरिए डोनेशन के लिए 6677 पर SMS भेजें। ऑनलाइन बैंक ट्रांसफर चुनने पर आपको प्राइम मिनिस्टर्स कोरोना रिलीफ फंड की अकाउंट डिटेल्स दी जाएंगी। जैज कैश के जरिए अतिया जमा करवाने हो तो जैज कैश ऐप, USSD कोड या जैज की वेबसाइट का इंतखाब करें। आप इजी पैसा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आगे आएं और प्राइम मिनिस्टर्स कोरोना रिलीफ फंड के जरिए पाकिस्तान के लिए कुछ मिलकर करें। कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में मजबूत कुव्वत मदाफ़त इंतहाई अहम है। ये हैं कुछ ऐसी ग़िज़ाएं जो हमारी कुव्वत मदाफ़त बेहतर बनाने में बेहद मुफीद हैं। ग़िज़ा में दही का इस्तेमाल कुव्वत मदाफ़त बढ़ाता है। इसमें विटामिन डी की पाई जाने वाली मिक़दार हड्डियों को मजबूत बनाती है। कहवे में मौजूद एंटी ऑक्सीडेंट्स कुव्वत मदाफ़त बेहतर करने में इंतहाई अहम किरदार अदा करते हैं। मुर्गी का गोश्त विटामिन B6 का जरिया होता है। न सिर्फ खून के ज़रात पैदा करने बल्कि हड्डियों के लिए भी मुफीद है। क्या एंटीबायोटिक से कोरोना का इलाज मुमकिन है? जी नहीं, एंटीबायोटिक अद्वियात वायरस के खिलाफ मौसर नहीं होती। ये सिर्फ बैक्टीरियल इन्फेक्शन के खिलाफ काम आती हैं। चूंकि कोरोना भी वायरस है, इसलिए एंटीबायोटिक अद्वियात इस पर असर नहीं करती। कोरोना से डरना नहीं, लड़ना है। तू शाही है, परवाज है काम तेरा, तेरे सामने आसमां और भी हैं।
یہ آپ کا اختیار ہے کہ کسی حکومت کو طاقت عطا کریں یا برطرف کر دیں، لیکن اس کے لیے ہجوم کا طریقہ استعمال کرنا ہرگز درست نہیں ہے۔ آپ کو اپنی طاقت کا استعمال سیکھنے کے لیے نظام کو سمجھنا ہوگا۔ اگر آپ کسی حکومت سے مطمئن نہیں ہیں تو آئین آپ کو مذکورہ حکومت برطرف کرنے کا اختیار دیتا ہے، لہذا آئینی طریقے سے ہی یہ عمل انجام دیا جانا چاہیے۔